सलामुअलैकुम गुलिराज मरागिश वशी सोबगो मन कायनात फ़कीर मोहम्मद एक बरी पदश मद मसाड़ियाँ वशत कना गुलिराज एकनो की रोज यकनो की सोविता संज पेश अल्लाह ताला लक मिन्नत गिरी के मार्च मार एकनो की रोज यकनो की सोविदाता अंटो के कुदरत निज़ाम निमगा मचारे हम रोज रोज तर के शप तहारिया गार कंते और मारा शुमारा हमें सिकेन रसी में हर्च बारी पुछता एक वशी हंसते गुलिराज शुमा सरपद देता हम रोज हम सोबमती मरागिश बिंदात कने जिता जिता पिड़ा चे हम रंचे मेहमान न दावत दें वो मुझे दो कोशिश था कि मरागिश जवान भी कसी एक जवानी सरपदी मारशमा तक सर भी मरुचि की मरागिश हवाला हा गब्बी भी तो बस जवानी और इम्पॉर्टेंट कैसे मैं कह रहा सर हाल हंसता कि सदना चे पेश हुआ माँ अगर चुकानी हवाले अबर भी करें तो चुकानी राइट्स हम डिस्कस करें अल्लमियन भले मरुचि बदम मागा वती चागिर चारे हमा वड़ा के मदीमा रवान हैं तो आइए तहा चाइल्ड अब्यूज़ भी या चाइल्ड लेबर भी असकबाज आम बुता नो आइए तहा कैसे अगर माँ हमा कानूनी हिसाब बेचारे एक्ट ना बेचारे या राइट्स आनी निमगा रवें तो हमारा बाज मजने यक बहस या निमगा कैसे रवा कपी भले मरुचि माँ कैसे चुकानी राइट से हवाले गपुचान कने और आइए अच्छे अबीत मैगो माँ कैसे हमा मेहमान साड़ियाँ अवला शुमारा बोगुशा कि माँ ई कोरोना कैसे सब वबाए सबबा मैं माली हालात मैं माशी हालात हम बाज डाउन बितगा ये हाथरा मैं गुमा मेहमान सारिंद फारूक टारी वाशिंगटन तिवाज के मैत का मरागिश बाहर जोड़ता और हमारा वाहद दाता रेवेन्यू एनालिस्ट है बाज मिन्नतवार वाजह बाहर जूर के वास्ता और दूमी के मेहमान महगमा सारियंत राना आसिफ हबीब वाजह नाम वाजह हम मशतकन मराइशता के का बार जोड़ता वाजह से प्रेसिडेंट इनिशिएटिव ह्यूमन डेवलपमेंट फाउंडेशन है और मरूसी का पुत्रान रिदा चदोई वाजह नहीं गुमा ये आतरा कने के माँ चीज़ें सरपदी बुजूरी और शुमारा तक सर भी करें रहे मेहमान ने मंगा मरागिश दिमा मेरी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप लोग, खैरियत से हैं? आप लोग खुश आमदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। सबसे पहले जनाब आपसे जानना चाहूँगी, कोरोना एक ऐसी वबा जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया है। फ़कत हम अपने मुल्क की बात नहीं करेंगे, ओवरऑल एक वर्ल्ड अगर हम देखें तो माशी हालात तकरीबन तमाम ममालिक के डाउन हुए हैं। लेकिन अगर हम कंपेयर करते हैं पाकिस्तान को तमाम ममालिक से तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा डिफरेंस आएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ वैसे ही उन्होंने अपने तमाम कारोबार या तालीमी इदारे तकरीबन तमाम मामलात ऑनलाइन पे शिफ्ट कर दिए हैं। लेकिन जहाँ पाकिस्तान की बात आती है तो आप जानते हैं, मैं भी जानती हूँ कि उनका कंपैरिजन कर ही नहीं सकते हम उनके साथ। तो आप कैसे देखते हैं इन हालात को एज ए रेवेन्यू एनालिस्ट? इस वबा ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है। बिल्कुल। और इस वक्त दुनिया में, ऑस्ट्रेलिया में मेरा अपना बेटा रहता है तो वहाँ के हालात मुझे पता चलते रहते हैं। लेकिन अमेरिका और मीडिया के थ्रू सारी दुनिया में आजकल हम देख रहे हैं कनेक्ट है हम कि माशी तौर पे तमाम लोग इतने कोलैप्स हो गए हैं कि जिसकी इंतहा नहीं। मकसद यहाँ तक कि गवर्नमेंट अपने शहरियों को उनके जो फंड्स होते थे, जो कटौती होती थी टैक्सेस में, ये मैं फॉरेन कंट्रीज़ की बात कर रहा हूँ, उसमें से उनको पैसे दिए जा रहे हैं कि आप अपने गुजारा करें, क्योंकि कारोबार जॉब कहीं नहीं है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उन तमाम लोगों की कंपैरिजन में हम बहुत अच्छे जा रहे हैं। वजह इसकी है कि खान साहब, हमारे प्राइम मिनिस्टर का जो विजन है ना, उन्होंने एक बात कही कि देखें, कोरोना से हमें लड़ना है, डरना नहीं है, और हमने साथ साथ अपने चीज़ों को भी लेके चलना है एक प्रोटेक्शन के साथ। बेसिकली स्मार्ट लॉकडाउन इंट्रोड्यूस ही उन्होंने कर ताकि और उसके नताइज इतने अच्छे हैं कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक ने इसी चीज़ को एडॉप्ट रिकग्नाइज किया। बिल्कुल। आप देखें कि दुनिया के अखबार जो है उन सब में इस चीज़ को अप्रिशिएट किया गया। और मैं समझता हूँ कि एक बड़ा खुशाइन आज हम और आप भी बैठे हुए हैं यहाँ पे, हम देख रहे हैं, हम अपनी प्रोटेक्शन के साथ हम सब जगह जाते करते हैं, हम एहतियात भी करते हैं। और मेरा देखें, डेंगू से भी लोग बहुत मरे हैं और लोगों को डेंगू भी होता रहा है, आपको नहीं पता किसको किस वक्त हो जाए। लेकिन आप देखिए कि मैंने ऐसे ऐसे एक्यूट केसेस देखे अभी कि मेरा एक दोस्त था, उसको 12 दिन तक 102 तक का टेम्परेचर था, वो डायबिटिक पेशेंट था, क्या कुछ नहीं था। और उसको ऑनलाइन एक डॉक्टर्स ने जो मशवरा दिया, आप यकीन के नेक्स्ट डे उसका 98 पे आ गया और नाउ ही इज़ परफेक्टली ऑलराइट, जहाँ भी रहे सब कुछ। एंड ही लॉस्ट हिज सिस्टर ऑल्सो। ओह माय गॉड। कोरोना में। तो कहने का मकसद ये कि इसमें लोग जब हिम्मत हार जाते हैं ना, वो नहीं है, आपने उससे लड़ना है। तो मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क में गवर्नमेंट ने एक बहुत अच्छा काम किया कि एहसास प्रोग्राम के तहत लोगों को ज़िंदगी में पहली बार 12-12 हज़ार रुपये मिल रहे हैं। और 1 करोड़ लोगों को मिला है। इसका मतलब है
कि आपने 1 करोड़ फैमिलीज़ को सपोर्ट Support किया किया है। और ये पैसे अगर कोई पिछले टाइम के अगर कोई करप्ट हुक्मरान होते तो वो अपनी जेब में डालते, पब्लिक को कुछ नहीं मिलता। ये वही पैसे हैं जो वो खा जाते थे, यहाँ से ले जाते थे। लेकिन मैं इमरान खान का कोई स्पोक्समैन तो नहीं हूँ, लेकिन मेरे मुल्क का एक वज़ीर आज़म है, और अगर वो कोई अच्छा काम करते हैं तो हम अप्रिशिएट करते तो मुझे कोई वो नहीं है। हमें इसके अलावा जो सबसे बड़ी एक और प्रॉब्लम चल रही इस मुल्क में, वो पोलियो की है। दुनिया के तमाम मुल्कों से पोलियो ख़त्म हो गया। पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, नाइजीरिया, ये 3 ममालिक ऐसे हैं जहाँ पे ये गया नहीं है। और हमारे रोटरी का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, हमारी रोटरी का एक बहुत बड़ा ये इंटरनेशनल प्रोजेक्ट है, और इस पे रोटरी ने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स इस पे खर्च किए हैं। और मैं वॉरेन बफेट और बिल गेट को का शुक्रिया अदा करूंगा आपके तवज्जुह से कि इन्होंने इस पे बेतहाशा पैसा दिया और सारी दुनिया से पोलियो ख़त्म कर दिया। और यहाँ पाकिस्तान में अजीज़ मेमन बड़ी खुश आइन तरीके से इस प्रोजेक्ट को चला रहे हैं, और उनकी काविशों से यहाँ पोलियो को काफ़ी कंट्रोल किया गया है। और वो पर्सनली ऐसी ऐसी जगहों पे जाते हैं कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। पिछले साल पोलियो का एक कैंप एक नो गो एरिया में लगाया था नॉर्थ कराची में, तो वहाँ पे उन्होंने मुझे कहा ये टारगेट दे कि ये करना है। वहाँ गए और वो वहाँ पे भी पहुँचे। उन्हें मतलब अजीज़ मेमन वो वाहिद पाकिस्तानी शख्सियत है जो बिल गेट ने अगर किसी पाकिस्तानी से सबसे ज़्यादा मुलाकात की होगी तो अजीज़ मेमन से, और वो बहुत अच्छा काम कर रही है पोलियो के हवाले से। तो बहरहाल मैं उनका भी शुक्रिया अदा करूँगा। और ये अच्छा, इन हालात में चूँकि तकरीबन सभी परेशान भी हैं किसी हद तक, हम अगर देखें तो जिन्होंने सेविंग कर रखी हो या जिनका इन स्मार्ट लॉकडाउन में काम चल रहा है गुजारे लायक, वो गुजारे लायक चला रहे हैं। लेकिन वो मज़दूर तबका जो डिपेंड करते हैं टोटली मज़दूरी पे, जिनके अगर हम देखें स्मार्ट लॉकडाउन में उनकी इनकम उतनी जनरेट नहीं हो पा रही है। सो एज अ रेवेन्यू एनालिस्ट आप क्या देखते हैं कि हम इस कोरोना में, इस वबा में, देखें आगे आने वाले कुछ सालों तक हमें इसके साथ ही SOPs को फॉलो करते हुए इसके साथ ही रहना है, तो हम किस तरह से अपने मुल्क के लिए बेहतर कर सकते हैं? आया हम भी ऑनलाइन की तरफ निकलें, क्योंकि ऑनलाइन की तरफ बहुत से लोग शिफ्ट कर चुके हैं पाकिस्तान में भी, लेकिन उसमें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स उनको फेस करने को मिल रही है क्योंकि हम इनिशियल स्टेज पर हैं। बिल्कुल बाकी ममालिक की निस्बत हम इनिशियल स्टेज पर। तो आप क्या समझते हैं हमें कैसे अपने मुल्क के रेवेन्यू को बेहतर बनाना चाहिए? देखिए, सबसे अच्छी बात है कि आपने देखा होगा कि हमारे घर घर में कॉटेज इंडस्ट्री लगी हुई, औरतें जो हैं वो सिलाई कढ़ाई का और एम्ब्रॉयडरी और ये घरों में बैठ के करती है। और ये दस्तकारी आपके हमारे बलूचिस्तान के सूबे में जो हमारी ख़वातीन हैं वो बड़ी टैलेंटेड है। सिंध के जो इंटीरियर्स हैं उनकी बड़ी बहुत अच्छा तारकशी और इसका जो काम करते हैं एक्सीलेंट। मतलब ये तो इंडिया में भी नहीं आता जो तारकशी का कोई एक काम होता है। जिस मैंने अभी अपने कुछ कुर्ते बनवाए थे तो मुझे लोग पूछते थे भाई ये काम क्या, ये किस तरह हुआ। तो कहने का मकसद ये कि अभी जो एहसास प्रोग्राम के बाद गवर्नमेंट ने जो एक नया प्रोग्राम अभी शुरू किया है जिसमें विदाउट इंटरेस्ट, इसका मकसद ही उन्हीं लोगों को सपोर्ट करना है जो होम इंडस्ट्री या कॉटेज इंडस्ट्री या छोटी इंडस्ट्री जो घरों में बैठ के, ये एक बहुत बड़ा तबका है जो घरों में बैठ के सिलाइयाँ करते हैं, चादरें, मेज़ पोश, और जो एक्सपोर्ट्स के ये टॉवल्स वगैरह ये अपने घरों में ये सीते हैं। आप पूरा औरंगी देखें कराची के अंदर, या आप मलीर देखें, ये जो लांडी देखें, यहाँ घरों में बैठ के ख़वातीन जितना काम करती हैं हम तसव्वुर नहीं कर सकते, इतना काम वो करती। तो उन लोगों के पास पैसे नहीं होते, उनके पास सपोर्ट नहीं होती। ये बड़ी बड़ी बुटीक वाले उनको बेचारों को पैसे भी जल्दी जल्दी देते नहीं, और उनसे काम इतना ज़्यादा लेते, वो मजबूर होते हैं, उनके पास कोई काम नहीं होता, वो इनके काम करने के तैयार। अगर इनको थोड़ी सी ये सहूलत मिल जाए तो मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क की इकॉनमी बहुत उड़ जाएगी, और यही एक तरीका है। दूसरी चीज़ ये रही कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने जैसे कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज़ को खोल दिया है, इसके भी बड़े अच्छे मस्बत नताइज आएंगे, क्योंकि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री वो है जिसे एक कंस्ट्रक्शन की वजह से 40 से 50 इंडस्ट्रीज़ रिवॉल्व होती है और वो चलती है।
تو اس سے بہت لوگوں کو روزگار ملیں گے. اور آپ دیکھیں کہ اس وقت ہمارے ملک کے انڈیکیٹرز بڑے اچھے جا رہے ہیں, اور میں اس حکومت کو اس وجہ سے بھی دیکھ رہا ہوں کہ یہ ان پروجیکٹس پہ دھیان دے رہے ہیں جو لانگ لاسٹنگ پروجیکٹ ہو, جو ملک کی بہتری کے لیے, جیسے کہ ڈیمز بنا رہے ہیں. ایگزیکٹلی. اب آپ دیکھیں نا کہ ہم یہ مہنگی بجلی جو پیٹرول اور آئل سے چلا رہے تھے, اب اس میں یہی لوگوں نے اربوں ڈالرز ہم لوگ قرضہ لے رہے ہیں اور ان کو پیمنٹ کر رہے ہیں. ہمارے مقصد یہ ان کی جیبوں میں جا رہا ہے. تو اتنی مہنگی بجلی, اور وہ بھی اسٹیٹ گارنٹی کے ساتھ. اگر آج عمران خان ان کو بند کر دیں, وہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں چلے جائیں گے. اور آپ نے دیکھا کہ ریکارڈنگ کے معاملے میں ہمیں 1.2 بلین کا وہ ہوا جرمانہ ہوا تھا. تو ہم افورڈ نہیں کر سکے. پچھلی گورنمنٹیں جو کرپٹ گورنمنٹیں تھیں, ان لوگوں نے اپنے انٹرسٹ اور اپنے کمیشن کے چکروں میں ان لوگ, اور وہ خود بھی اس میں شامل ہیں. دوسری آپ دیکھیں کہ جب نواز شریف کی گورنمنٹ آئی, سب سے پہلے انہوں نے جو پیسہ سینکشن کیا انہی آئی پی پیز کو کیا, کیونکہ ان کی اپنی بھی یہ اندر ہے. شوگر میں آپ دیکھیں تو ساری شوگر انڈسٹری میں کوئی پرائیویٹ سیکٹر کا بندہ نہیں ملے گا آپ کو, یہی سارے سیاستدان ملیں گے. اگر سندھ میں دیکھیں تو 14 سے 16 فیکٹریاں. اگر ہم گورنمنٹس پہ بات کرتے ہیں تو بہت لمبی بحث نکلے گی جناب. آپ اگر بات کریں تو مجھے تو کبھی کبھی ایسا فیل ہوتا ہے کہ پاکستان میں جتنی بھی اب تک پارٹیز ہیں یا گورنمنٹس آئی ہیں, تقریباً انہوں نے ایسا لگتا ہے کوئی اسپیسیفک ایریا اپنا ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے کہ میری پارٹی آئے گی تو وہ اس اسپیسیفک ایریا کو ہی فیڈ کرتی رہے گی, اور دوسری پارٹی آئے گی وہ جیتے گی تو وہ میں نام نہیں لینا چاہ رہی, لیکن ہاں ایسا ہے کہ ایک پارٹی آئے تو ایک صوبے کو آباد کر رہی ہے, دوسری پارٹی آئی تو دوسرے صوبے کو آباد کر رہی. پاکستان کے لیے کون کام کر رہا ہے؟ نہیں, کہیں پہ بھی کرے. اگر پاکستان کے کسی بھی علاقے میں ترقی ہو رہی تو یہ پاکستان کے لیے اچھا ہے, اور میرٹ پہ کریں, لیکن ساتھ لے کے چلیں. میرے کہنے کا مقصد ہے کہ پورے پاکستان کو ساتھ لے کے چلیں. صرف ایک کو فیڈ کرنا, دوسرے کو اس کے نسبت جو ہے نا نیچلا طبقہ دینا یا اسے نیچا دکھانا, یہ ایک وے نہیں ہوگا پاکستان کو چلانے کے لیے. خیر, یہاں میں آپ کی طرف آؤں گی رانا آصف صاحب. جہاں تک بات ہوئی چلڈرن, اگر ہم رائٹس کی بات کریں تو ہیومن رائٹس کا سب سیٹ کہا جاتا ہے چلڈرن رائٹس کو, لیکن پاکستان میں چلڈرن رائٹس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, بچوں کے عام طور پہ آپ نے دیکھا ہے نہ پولیٹیکل پروسیس میں کوئی رول ہوتا ہے پاکستان میں, جی جی, اور نہ ہی ان کی کوئی سیٹس ہوتی ہیں. تو اس لیے جو اسٹیٹ ہے اس کی کوئی آپ اگر پرائیورٹی بیسس دیکھیں تو اس کا اندازہ آپ کو صرف اس چیز سے لگے گا کہ 1955 میں ایک سین چلڈرن ایکٹ بنا اور اس کے رول آف بزنس بننے میں کتنا وقت لگا. جی, اور اگر آپ دیکھیں تو پاکستان جب انٹرنیشنل ٹریٹی یا انٹرنیشنل کنونشن یا کووننٹ یا آپشنل پروٹوکول سگنیچری کرتا ہے, ریٹیفیکیشن کرتا ہے, وہ انٹرنیشنل کلرز کے لیے بہت جلدی میں کرتا ہے. پاکستان نے UN کنونشن فار دا رائٹ آف چائلڈ جو ہے 1989 میں فرسٹ 6 کنٹریز میں تھا جس نے سائن کیا, اینڈ 90 میں ریٹیفائی کیا. اس کے بعد جو لیجسلیشن پاکستان نے کی, آپ دیکھیں 1991 کا امپلائمنٹ آف چلڈرن ایکٹ ہے کہ 14 سال سے بچہ کا کم کوئی مزدوری نہیں کرے گا, لیکن آپ کے 2.5 کروڑ بچے تو اسکول ہی نہیں جا رہے. پھر 2.5 کروڑ کے بچوں کے علاوہ 1.2 ملین بچے آپ کی سڑکوں پر رہ رہے ہیں. پھر آپ کے 5 سے 6 ملین بچے جو ہیں باؤنڈیڈ لیبر میں بھٹا مزدوری کے اندر ہیں. آپ اگر مائنس میں دیکھیں, بلوچستان میں اگر آپ دیکھیں تو مائنس میں آپ کو بچے کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اسی طرح آپ کوئی ایسا پاکستان کے پوش ایریا کا گھر نہیں ہوگا جب ڈومیسٹک چائلڈ لیبر نہ ہو. یعنی پاکستان آپ دیکھیں ان کنٹریز میں سے جس نے آپشنل پروٹوکول بھی سائن کیے UN کنونشن فار دا رائٹ آف چائلڈ. اور جب ہم پریشر میں آئے اور ہم نے جو لا بنایا 2000 کا جو جوینائل جسٹس سسٹم آرڈیننس بنایا ہم نے, آپ دیکھیں اس میں ایشو آپ کے کتنے زیادہ, آپ نے جب جلدی میں لیجسلیشن کرتے ہیں, خواہ وہ حدود آرڈیننس ہو 1981 میں, یا آپ یہ ہو تو آپ لوگوں کے لیے تکلیف کتنی کا باعث بنتے ہیں. اور اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو 1999 میں ایک واقعہ پیش آیا پاکستان میں کہ جاوید اقبال نامی شخص نے لاہور میں 100 بچوں کو تیزاب کے ڈرموں میں پھینکا. بالکل. اور اس کے بعد آپ دیکھیں پوری ویو چلی, اور پنجاب نے پہلا لا بنایا ڈیسٹیچیوٹ اینڈ نیگلیکٹڈ چلڈرن ایکٹ 2004. پھر سندھ نے بنایا, KPK نے 2010 میں بنایا چائلڈ پروٹیکشن, سندھ نے 2011 میں بنایا. لیکن اس کے رول آف بزنس آپ دیکھیں 6 سال کے بعد بنے 2016 کے اندر. اور اب بھی اگر آپ اپنا کیمرہ وہاں بھیجیں کرنگی 5 نمبر
تو 10 سال سے ایک شیلٹر ہوم جو ہے وہ زیر تعمیر ہے, بن ہی نہیں پا رہا. وہ 300 بچوں کی رہائش ہے, کوئی 3 ارب بچوں کی رہائش نہیں ہے. سرکاری تو یہ آپ دیکھیں گورنمنٹ کا تو گورنمنٹ آف سندھ جی تو اور دوسری بات یہ کہ جو بچوں کے جو رائٹس ہیں اس کے اندر سب سے بڑی آپ کی آتی ہے کہ آپ نے ان کو پولیٹیکل ریپرزنٹیشن سینٹ میں کتنی دی ہے, آپ نے ان کو قومی اسمبلی میں کیا ریپرزنٹیشن دی ہے, آپ نے ان کو پروونشل اسمبلیز میں کیا ریپرزنٹیشن دی ہے. اور خاص طور پہ ان ایریاز کی تو نیوز ہی نہیں آتی چائلڈ رائٹس وائلیشن کی. جیسے میں آپ کو آوران کی مثال دوں کہ اتنا بڑا وہاں پہ ایریا ہے, اگر آپ کبھی وزٹ کیا ہو آپ نے, یا آپ دیکھیں جو بچوں کو چائلڈ ٹریفکنگ میں آپ جا کے دیکھیں براپچا سے دالبدین سے کوئٹہ اور کوئٹہ سے کندھار, اور جتنا بڑا یہ چائلڈ ٹریفکنگ کا نیٹ ورک ہے, یہ کتنا بڑا مافیا چلاتا ہے ادھر. بالکل. اور ہزاروں بچے جو ہیں ٹریفک ہوتے ہیں یہاں سے, اور ان کی ٹریفکنگ کے اندر ان کا 99% سے کمرشل سیکس ورک کرایا جاتا ہے. اور کوئٹہ میں ہر جگہ ہوٹلز موجود ہیں جہاں کمرشل سیکس ورک کی جگہ ہیں. مجھے یاد ہے میں آج سے کوئی 20 سال پہلے 50 منٹ رؤوف بھائی کے ساتھ ایک پروگرام کیا. اگر آپ اس کو بھی آرکیو میں دیکھیں تو تقریباً ان حالات میں کوئی خاص بہت بڑی بہتری نہیں آئی. یعنی امریکہ میں آپ کو بتاؤں, میری وہاں اسکالرشپ تھی تو 20 سال پہلے امبر الرٹ سسٹم آیا تھا. آج اب دیکھیں پورے وہاں کوئی بچہ مسنگ ہوتا ہے, کڈنیپ ہوتا ہے, تو اس کے لیے امبر الرٹ کا کتنا سسٹم. ہم ابھی زینب الرٹ لے کے آئے, ہم نے ابھی تک اس کے رول آف بزنس نہیں بنائی. پھر 18 امینڈمنٹ میں آپ نے 3 تبدیلیاں بڑی لائی تھی نا. ایک آرٹیکل 10A میں تبدیلی لائی تھی کہ رائٹ ٹو فیئر ٹرائل میں کیا بچوں کے ساتھ ان کو جیلوں میں رکھا جا رہا ہے, جبکہ جوینائل جسٹس جو لاء کہتا ہے کہ وہاں پہ جیل سٹاف نہیں ہونا چاہیے, ریہیبلیٹیشن سینٹر ہونا چاہیے. آج بھی یہاں سے چند کلومیٹر دور سینٹرل جیل جائیں تو YOS یوتھفل افینڈر ہوم ہوگا, وہاں جیل کا ہی سٹاف بچوں کو رکھے ہوگا, اور ان کے ساتھ رویہ بھی وہی ہے, یونیفارم والا رویہ ہے. بالکل. دیکھیں آپ نے سوسائٹی میں 2 طرح سے انٹرنل کنٹرول ہوتے ہیں. ایک آپ کے انٹرنل کنٹرول ہوتے ہیں جو آپ لاز بناتے ہیں, دوسرا آپ لوگوں کو سیوک سینس کی, آپ اربوں روپیہ پولیو پہ, ملیریا پہ, ڈینگی پہ لگا لیں, جب تک لوگوں کا ایٹیچیوڈ چینج نہیں ہوگی, بیہیویئر کمیونیکیشن چینج نہیں ہوگی, وہ پیر آباد میں ماریں گے پولیو ورکر کو. کیونکہ یہ چیزیں آپ کی لنک کرتی ہیں آپ کی سوسائٹی کا جو سوشل سٹیچر ہے وہ کیا ہے, اور آپ نے کیپیسٹی بلڈنگ انسٹیٹیوشنز کی جسٹ فار ٹوکن کی ہے یا کس طرح کی ہے, یا آپ اپنے تمام اسٹیک ہولڈر کو, جو خاص طور پہ جس میں میڈیا ہے, جس میں ریلیجس لیڈر ہیں, ان تمام اسٹیک ہولڈر کو ایز اے ٹوکن آف اٹینڈنس شیٹ بھرنے کے لیے ساتھ لے کے جا رہے ہیں, یا ریئل لوگ ہیں, یا آپ کے جتنے کمیشن بنے ہوئے ہیں کیا اس میں بلوچستان کی ریپرزنٹیشن ریئل ہے, یا وہ لوگ ہیں جو کوئٹہ سے آگے جا نہیں سکتے. تو یہ ہمیں ان کمیشنز کا دیکھنا پڑے گا کہ آپ دیکھیں کہ آپ کا سب سے بڑا جغرافیکل صوبہ ہے بلوچستان, آپ کی وہاں چائلڈ رائٹ لیجسلیشن سب سے سلو کیوں ہے؟ کیونکہ آج آپ بچوں کو رائٹس نہیں بتانا چاہتے, کل کو وہ یوتھ کر کے اپنے پولیٹیکل رائٹ مانگیں گے. اور ظاہری بات ہے جب ایک کہہ دیا, ایسا ہی ہو رہا ہے جناب, جب آپ نے کہہ دیا, آپ نے ان بچوں کے لیے اسکالرشپ اور چند سیٹیں رکھ کے ان کے اندر کمپٹیشن بلوچستان کے بچوں میں کریٹ کر دیا, جبکہ بیسٹ وے آف اسٹریٹجی ہوتی ہے چینج کرنے میں, ریولوشن میں کوآپریشن. یعنی 6 سوشل پروسیسز آپ کے ہوتے ہیں, آپ کانفلکٹ میں کیوں جاتے ہیں؟ اس لیے کہ آپ کی کھڑکی کوآپریشن کی بند ہوتی ہے, آپ کی کھڑکی فیسیلیٹیشن کی بند ہوتی ہے, آپ کی کھڑکی جو ریئلائزیشن کی بند ہوتی ہے, اور وہ بند ہوتی نہیں ہے, کی جاتی ہیں آپ کو. اگر آپ 300 ارب روپے لاہور پہ لگا سکتے ہیں, 300 ارب روپے لاہور پہ لگا سکتے ہیں, تو کیا ہم مند بلو کو, خوزدار کو, آوران کو, ان کے بچے کیوں علاج کرانے NICH میں آتے ہیں ادھر کراچی میں؟ اب میں تو یہ بہت بڑا سوال ہے جناب, بلوچستان کے رائٹس کے حوالے سے بات یہ چیزیں بچوں کے لیے بھی میں کہتا ہوں کاؤنٹ کرتی ہیں کہ ہمیں بچوں کے لیے بھی سوچنا پڑے گا کہ پاکستان کا بچہ ہے, 18ویں ترمیم کے کیک کی طرح بچوں کو تقسیم نہیں کرنا پڑے گا کہ سندھ میں بچوں کی میرج کی ایج الگ ہوگی, بلوچستان میں الگ ہوگی, KPK میں الگ ہو گئی, اور سندھ اس میں پنجاب میں الگ ہو گئی. ایسے تو نہیں ہے. اگر پنجاب میں ڈومیسٹک ورکر کا لاء آ سکتا ہے تو پھر باقی صوبوں میں کیوں نہیں آ سکتا؟ میں ایک سوال پوچھ سکتا ہوں؟ جی بالکل. بلوچستان کے حوالے سے وہاں پہ جو بھی ڈیولپمنٹ فنڈ جاتا تو ہمیشہ سے ہر گورنمنٹ سے لیتے ہیں, وہاں پہ کبھی ہم نے آج تک ایک اپوزیشن کا بندہ بھی نہیں دیکھا, سارے گورنمنٹ میں ہوتے ہیں. وہ پیسہ عام پبلک تک کیوں نہیں پہنچتا؟ کیونکہ ہم نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ پبلک ڈیولپمنٹ کے لیے جو فنڈ دیے جاتے ہیں وہ عام پبلک تک پہنچے. میری سمجھ میں آج تک درست یہ صرف وہاں نہیں ہے. یہ دیکھیں آپ صدرن پنجاب میں دیکھ لیں, جنوبی پنجاب میں, وہاں کیوں نہیں پہنچتا؟ ابھی آپ پنجاب کا بجٹ اٹھا کے دیکھیں, ابھی پروگرام کے بعد گوگل پہ جائیں, ایک ضلع میں کیوں سارا پیسہ لگ گیا؟
सर सिंध का बजट देखें, नहीं मैं बता रहा हूँ कराची सिंध का बजट देखें, लेकिन हमें रियलाइज करना है अगर बजट की बात आती है, या मैंने पहले ही एक बात कही कि पाकिस्तान में जो भी गवर्नमेंट आती है, जो भी पार्टी आती है, जीतती है, उसके बाद मेरा इशारा भी इसी तरफ ही था कि मैं नहीं समझ पाती कि एक एरिया में ही क्यों ज़्यादा बिल्कुल, फैसिलिटेशन दी जाती है। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि एक पैसा जो आप सारा का सारा पैसा एक तरफ लगा रहे हैं, उसे आप डिस्ट्रीब्यूट करके तमाम में यकसा तकसीम कर सकते हैं। जहाँ तक बात आई बलूचिस्तान के गवर्नमेंट की, तो हमारी तो रेगुलर बात तकरीबन यही होती है कि बलूचिस्तान में काम क्यों नहीं करवाया जा रहा, बलूचिस्तान की गवर्नमेंट क्यों सोई हुई है, या आवाम क्यों सवाल नहीं उठाती अपने लिए कि गवर्नमेंट को जो पैसा मिलता है, जो बजट पास होता है, वो चाहे एजुकेशन के हवाले से हो, चाहे वो हेल्थ के हवाले से हो, वो उन तक क्यों नहीं पहुंच देखिए वेस्ट पाता। बॉर्डर से अरबों रुपए की स्मगलिंग होती है, लेकिन बलूचिस्तान के लोगों की हालत तो चेंज नहीं हो रही उससे। एग्जैक्टली। ताफ्तान बॉर्डर से अरबों रुपए की स्मगलिंग होती है, उससे हमारे आम बलोच बच्चों की आप देखें, आप मुझे कहना भी नहीं चाहिए तो ह्यूमन राइट्स की भी वायलेशन होगी उनके। आप 90% बच्चों के, वहाँ मैं गया एक जगह तो आप देखें उनके पैर में रबर का सोल नहीं था, चप्पल नहीं थी उनके। आप तो ये स्कूलों के जो हाल है पूरे पाकिस्तान में, मैं सिंध का आपको खाली बताऊं कि 29 अजला हैं, 45,000 स्कूल हैं, उसमें से आपके 8 से 10,000 तो घोस्ट स्कूल हैं। और उन स्कूलों के बाद आप देख लें कि जो आजकल ऑनलाइन आप बड़ी अच्छी आप बात भी कर रही थी, अब आप खुद सोचें कि थर पार्कर में, नगर पार्कर में, मिट्टी में, वहाँ पे डिप्लो में, वहाँ पे क्या ऑनलाइन उनको सिस्टम दिया होगा। अच्छा, इस मुतालिक ज़रूर बात करेंगे, बहुत ही अच्छी जो है ना वो बातचीत चल रही है, मैं रोकना तो नहीं चाह रही, लेकिन एक ब्रेक का टाइम है, ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। कसानी उश्ते वादत का उश्तन मगज रवे पदा ये छपत का साड़ी बेती का पुत्रान रेदा बरजदारे मैं गुमा में पे